परवेज खटक साहब, कहाँ देखती है पीटीआई पार्लियामेंटेरियन अपने आप को 2024 के इलेक्शंस में? सर देखिए, हमारी पार्टी को बने हुए तकरीबन 2.5 महीने हो चुके हैं और हम अपनी मेहनत कर रहे हैं, ज़िलों में जा रहे हैं, लोग शामिल हो रहे हैं और मेहनत करेंगे। अब इस वक्त तो मैं कुछ नहीं कह सकता कि आगे क्या होगा, लेकिन जो मुझे नज़र आ रहा है कि हमारे साथ वो लोग आ रहे हैं जिनका अपना वोट है, जिनकी अपनी ताकत है, वो लोग शामिल हो रहे हैं। तो और साथ साथ मेरे अपने ज़ाती ताल्लुक़ है सूबे में, हर ज़िले में, और मुझे ये भी पता है कि कौन सा ग्रुप इकट्ठा हो जाए, किस ज़िले में कौन सा ख़ानदान, कौन सा ग्रुप। तो रिज़ल्ट ये 2018 में भी ये हुआ कि उससे पहले मैंने तकरीबन 60% जो इलेक्शन जीते हैं, ये सबको मैंने शामिल किए और मुझे पता था कि फ़लाना इकट्ठा होगा तो फिर इलेक्शन जीता जाएगा। उसी रास्ते में मैं चल रहा हूँ, जहाँ पर मेरे ताल्लुक़ है उसको इस्तेमाल कर रहा हूँ। लोग आ रहे हैं और मेरे पास वो लोग आ रहे हैं जिनका अपना वोट है, जिनकी अपनी ताकत है। जिनका अपना वोट नहीं है वो किसी और चीज़ पर डिपेंड करें, मैं उनकी तरफ नहीं जा रहा। तो हमारा काफ़ी ज़िलों में प्रोग्राम हो चुके हैं। 2018 की आपने बात की, 2018 और आज में फ़र्क ये है परवेज खटक साहब, 2018 में इमरान खान साहब का नाम जुड़ा था जो आज नहीं है। तो आप नहीं समझते इस चीज़ से फ़र्क पड़ेगा? लीडर से बड़ा फ़र्क पड़ता है। देखिए, वो इमरान खान का जो अपना वोट था वो अपनी जगह पर, लेकिन इलेक्शंस को मैनेज किया जाता है तरीके से कि किसको खड़ा करना है, किसको सीट टिकट देनी है। इस तरह तो हवा में कोई नहीं जीतता। तो हमने बेहतरीन लोगों को टिकट दिया, हमें पता था कि इन्होंने जीतना है। मुझे याद है कि 2018 इलेक्शन से पहले मैंने खुलकर कह दिया था कि हम 70 सीटें जीतेंगे और तकरीबन हम 70 जीते और हमारा वोट 12 लाख से 25 लाख हो गया था। ये खाली इमरान खान का वोट नहीं था, हमने यहाँ काम किए, रिफॉर्म्स किए, सेहत कार्ड लाए, बहुत सारी चीज़ें की और पुलिस को बेहतर किया, एजुकेशन बेहतर की, हेल्थ निज़ाम ठीक किया, पटवारी को ठीक किया, रिश्वत पे काफ़ी कमी आई और एक सिस्टम बन गया था, क्वालिटी ऑफ वर्क बन गया था, गुड गवर्नेंस हो रही थी। उसके असरात आज भी है। लोग हमें दुआएं देते, मेरिट का सिस्टम ले आए, नौकरी मेरिट पर होती थी, ट्रांसफ़र में इंटरफेरेंस नहीं होता था। तो इदारों को हमने इदारे बना दिए, क्योंकि इदारे अगर ख़ुद काम नहीं करेंगे और वहाँ सिफारशी लोग आएंगे तो कभी डिलीवर नहीं करते। तो हम चाहते हैं कि इदारे अपना काम करें, हम अपना काम करें। हमारा जो काम है कि हम पॉलिसी दें, प्रोग्राम दें और फिर वो हम उनसे इम्प्लीमेंट कराएं। हम तो ब्यूरोक्रेट के पॉलिसी पे नहीं चल सकते, हमारे अपना एक प्रोग्राम होता है। तो यही जैसे आपने इंट्रोडक्शन में बताया कि जो पार्टी आती है मंशूर देती है, अमल नहीं करती। तो मैंने 5 साल हुकूमत कराई, जो पीटीआई का मंशूर था उसको पूरा मैंने इम्प्लीमेंट किया। लेकिन अफसोस तब हुआ कि वहाँ वफाक में हुकूमत आई, पंजाब में आई, तो ना वो मंशूर पे अमल कर रहे थे, ना आप वज़ीर आला क्यों नहीं बन सके? इतना आपने काम किया, हर इदारे में मेरिट लेकर आए, मेरिट पे भर्तियां होती थी। तो इतना काम करने के बाद फिर परवेज खटक साहब दूसरी बार वज़ीर आला क्यों नहीं बन सके? क्योंकि इमरान खान का किसी पे एतमाद नहीं था। मैं जो पहले दफ़ा वज़ीर आला बना, ये मुझे इमरान खान की मजबूरी थी। हमें हुकूमत बनानी थी, हमारे पास 99 में सिर्फ 35 सीटें थी और कोई 11 आज़ाद जीते थे और पार्टियों से इत्तेहाद कर, मेरे बग़ैर वो आज़ाद कोई भी नहीं साथ ले जा सकता था। फिर हमने इत्तेहाद किया जमात इस्लामी के साथ, शेरपाव के साथ, और इत्तेहादी हुकूमत चलाना बड़ा मुश्किल है, लेकिन हमने एक दूसरे का ख्याल किया और डिलीवर किया। हर इदारों को ठीक किया, रिफॉर्म्स के आप सोच भी नहीं सकते। यहाँ पर बिलियन ट्री सुनामी, मेरे दौर में 3 महीने में 1 अरब 20 करोड़ पौधे लगे और अभी वो कंटिन्यू हो रहा है, क्योंकि मुल्क के मौसम के लिए और मुल्क के लिए बेहतर है। तो कई चीज़ें ऐसे हैं जिसमें फ्यूचर में फ़ायदे पहुँच सकते हैं। यहाँ तो ना कोई फ्यूचर सोचता है, ना कोई पॉलिसी देता है, सिर्फ किस्से कहानियाँ। अब देखें, 75 साल से ये मुल्क चल रहा है और इसमें अक्सरियत हुकूमत इन्हीं सियासी लोगों की। तो ये मुल्क क्यों बेरोज़गार हो गया, ये मुल्क क्यों कर्ज़ों से भर गया, या इंसाफ क्यों नहीं मिला, या रोज़गार क्यों नहीं है? यही मुजरिम है। अगर ये लोग इस मुल्क के हमदर्द होते तो दुनिया में जहाँ लीडर आते हैं वो मुल्क को उठा के ले जाते हैं। हमें तो पीछे ले गए। ये अयूब खान के दौर पर 1 रुपये कर्जा भी नहीं था। इन्होंने कर्जे लेकर अयाशी करके जब वापसी का वक्त आ गया तो अब देने के काबिल नहीं है। जब और कर्जा वापस करने के लिए और कर्जा लेते हैं, जब कर्जा देते हैं वो तो शराइत लगते हैं कि आपको ये महंगा करने का। तो हम एक ऐसी जाल में फंस गए, तो उसमें निकलना पड़ा। और मैं देखता हूँ कि इन लीडरों के पास कोई है ही नहीं फ्यूचर की पॉलिसी कि कैसे कर्जों से हमें निकालेंगे, कैसे यहाँ पर इंडस्ट्री आएगी, कैसे डॉलर आएगा, तो कैसे ये महंगाई खत्म होगी। चीज़ें है ही नहीं।
جو 2018 میں انہیں حکومت ملی تو ان کی کوئی پالیسی نہیں تھی. اگر دیکھیں پالیسی ہوتی، عمران خان نے تو قسم کھائی تھی کہ میں نے قرضہ نہیں لینا. انہوں نے بھی وہی سسٹم شروع کیا، قرضے لیے. عمران خان کے دور میں کوئی عدالتوں میں انصاف نہیں آیا، تھانے ٹھیک نہیں ہوئے، پٹواری ٹھیک نہیں ہوا، ہیلتھ کے ریفارمز نہیں ہوئے. اگر وہ پنجاب میں نہیں کر سکتے اسلام آباد میں تو کر لیتے ہیں نا. اسلام آباد میں تو 50-60 تھانے ہیں، 50-60 پٹوار خانے ہیں، 50-60 ہاسپٹل ہیں. اس کو ایک مثالی بنا لیتے ہو. میں کئی دفعہ پنجاب میں بھی بہت دفعہ میں بحث کر چکا ہوں. بڑا لوگوں نے فائدہ اٹھایا، بڑا سپورٹ کیا، بڑا اپریشیٹ کیا تھا. ہیلتھ سیکٹر میں یہ ایک پازیٹیو کام رہا ہے پنجاب میں بھی اور کے پی میں بھی. پرویز خٹک صاحب دیکھیں، ہیلتھ کارڈ میں نے انٹروڈیوس کیا تھا، 18 لاکھ فیملیز کو دی تھی. پھر محمود خان نے، جس کے پاس شناختی کارڈ ہے، اس کو ملا. لیکن یہ پولیس کو نہیں ٹھیک کرنا تھا. ہم صوبے میں ٹھیک کر سکے، کیوں نہیں کیا؟ ایجوکیشن، ہیلتھ میں کیوں نہیں انہوں نے کام کیا؟ مجھے تو شرمندگی ہے. 4.5 سال ہماری وفاق کی حکومت تھی، وفاق کا بھی کوئی کارنامہ نہیں اور صوبے میں کوئی کارنامہ نہیں. اور جس کو وہاں پنجاب میں بٹھایا اس کو خود نہیں پتہ کہ پنجاب ہے کیا چیز. ایک آزاد الیکشن لڑا تھا اور آ کے وزیر اعلیٰ بن گیا. کیونکہ عمران خان کو اپنے لوگوں پر اعتماد نہیں ہے، اپنے فیصلے دن رات بدلتا ہے. اس کو یقین ہی نہیں ہے کہ کوئی میرا دوست بھی ہے. اس کا کوئی دوست نہیں ہے. وہ صرف ذات تک محدود ہے، اپنے سے آگے اس کا نظر ہی نہیں لگتی. وہ کسی کو عزت نہیں دیتا. وہ نفرت کرتا ہے سیاسی لوگوں سے. اپنے ایم این اے سے نفرت کرتا تھا، ملتا نہیں تھا. تو اس طرح تو نہیں چلتی ہے مل جل کے کام کرنے پر. باہر سے لوگ کہ ٹیکنوکریٹ ہے، یہ بیوروکریٹ ہے، اس کو کبھی ایڈوائزر بنا دے، کبھی اسپیشل اسسٹنٹ بنا دے، وہ ڈھاکہ ڈالتا ہے، چوری کرتا ہے. پھر کہتا ہے آپ جو وزیر اعلیٰ رہے، آپ اپنی مرضی سے نہیں چلاتے تھے، انٹرفیرنس ہوتی تھی. آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب پنجاب میں بھی خود رول کرنا چاہتے تھے. بھلے ہی انہوں نے بزدار صاحب کو ادھر بٹھا دیا، آپ کو بٹھایا، محمود خان کو بٹھایا، لیکن چلانا وہ خود چاہتے تھے. وہ کسی پر اسی لیے ٹرسٹ نہیں کرتے تھے. وہ میری وجہ سے انہوں نے یہ کیا کہ وہ کشمیر بھی خود چلانا چاہتے تھے، گلگت بھی خود چلانا چاہتے تھے، پنجاب بھی، کے پی بھی. میرے دور میں انٹرفیئرنس نہیں. بٹ اٹس ناٹ پاسبل. آپ وفاق میں بیٹھ کے صوبے نہیں چلا سکتے، ہر صوبہ نہیں چلا سکتے. اٹس ناٹ پاسبل. پرویز خٹک صاحب وہ چلانے والے نے چلا دینا. میں حق لینا جانتا ہوں. میں نے، ہماری حکومت نہیں تھی وفاق میں جب میں وزیر اعلیٰ تھا. میں نے اپنے وہاں سے حقوق حاصل کیے، بجلی کے 90 ارب روپے حاصل کیے. بجلی کے جو ریٹ فکس تھا 8 ارب کا، وہ 20-25 ارب تک لے گیا. جو بھی وفاق کے ساتھ ہمارے مسئلے تھے میں اپنے دور میں حل کر چکا ہوں. میں اپنے دور میں ہمارے صوبے کو کیا ملا؟ اپنی حکومت نے ہمیں نہیں دیا. ہمارے ہائیڈل کے پیسے نہیں ملے. اس وقت اتنا برا حال ہے ہمارے صوبے کا کہ اربوں روپے ہمارے وفاق کے ساتھ پھنسے. تنخواہوں کے لیے پیسہ نہیں ہے. پتہ نہیں اس ملک میں آخر ہوگا کیا؟ یہ اگر حکمران اس لیے آتے ہیں کہ عیاشی کریں، اکانومی بہتر نہ کریں، ڈالر کا بندوبست نہ کریں، قرضے اتارنے کا، تو یہ ملک مہنگائی میں ڈوبتا جائے گا. میں تو عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ سوچ سمجھ کے ووٹ ڈالا کریں. یہ ڈراموں میں مت آئے. آج اگر میں آپ سے پوچھوں کہ کے پی کے میں اس وقت مقبول جماعت کون ہے تو کیا ہے اس کا جواب ہے؟ دیکھیں، اس وقت کوئی مضبوط، یہ جب کیمپین چلے گا اس وقت کوئی بھی مضبوط نہیں ہے. یہاں دیکھیں پنجاب اور کے پی میں زمین آسمان کا فرق ہے. یہاں پر 8-9 پارٹیز ہیں، ہر ایک نے کہیں نہ کہیں سے نوچنا ہے. وہ پوزیشن پی ٹی آئی کی نہیں ہے کہ وہ جیسے کھمبے کو کھڑا کر دے وہ جیت جائیں گے. ایسا نہیں ہوگا.